मोहब्बत का ख़मीर दर्द की ज़मीं से उठा है। ये दुख की बेल है जो रुगजान से लिपट कर रूह की कोख में सन्नाटे उतार देती है। सांसों में रेत उड़ाने वाली और धड़कन की ताल में दुख का राग बसाने वाली मोहब्बत ही तो है। वो न जाने कितनी देर से आईने पर नजरें जमाए खड़ी थी। थकन अक्स बनकर उसके चेहरे पर ठहर गई थी। उसे अपना चेहरा खुद अजनबी सा लग रहा था। जब दिल के आंगन में बांझ मोहब्बत का दुख उतर आए तो शायद चेहरे पर ऐसी ही जर्दियां खिंड जाती हैं। उसने रुखसारों को छूते हुए नल खोला और यूं ही बेमकसद चेहरे पर पानी के छपाके मारने लगी। पानी तो सर था, लेकिन जलती आंखों को छू कर झुलसने लगा था। आंसू पानी के साथ मिल भी जाएं तो भी अपनी शनाख्त नहीं खोते, क्योंकि आंसुओं के कालिब में दर्द का शर छुपा रहता है। वो आखिरी बार अलगाया के घर आई थी। घर से सोच कर निकली थी कि फाके आपी से फैसला कुन बात करेगी और फिर कभी वहां नहीं जाएगी। गेट के सामने पहुंचकर उसके ज़हन में गुज़िश्ता रोज़ का वाक़या लहराया तो एक लम्हे के लिए धड़कनें मुंतशिर हो गईं। कल गुस्से में वो बिल्कुल ही खुद पर काबू खो बैठी थी। अलगाया की उड़ी हुई रंगत और मतोहश आंखें देखकर उसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ था, और फिर ताबिश ने जिस खामोशी से उसे जाने दिया था, उसने उसकी घबराहट में मज़ीद इजाफा कर दिया था। वो सर झटक कर सोचों से दामन छुड़ाते हुए आगे बढ़ गई। ताबिश को पोर्टिको के पिलर से के साथ टेक लगाए खड़ा देखकर दिल से एक हूक उठी। शायद ये आखिरी मुलाकात है, उसके बाद सब कुछ खत्म हो जाएगा। आज के बाद मैं उसे कभी ना देख पाऊंगी। उसके रोम रोम से टीस उठ रही थी। अब तुम किस लिए आई हो? उसे ताबिश का लहजा बहुत बदला बदला सा लगा था। उसने कुछ ना समझने वाले अंदाज में नजरें उठाकर उसे देखा। तुम्हें हैरत किस बात पर है? अपनी सफाकी पर या तुम्हारे हमारे तहम्मुल पर? वो अब भी कुछ समझ नहीं पाई थी। लेकिन मैं शायद कुछ ज्यादा तहम्मुल का मुजाहरा ना कर पाऊं। अगर अलगाया मर गई तो तुम्हें भी कब्र में उतरना होगा। उसके सर्द लहजे ने निगम की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा दी। क्या मतलब? क्या हुआ अलगाया को? अंदेशों के नागों की फनकारें रूह को सहमाने लगी थी। अलगाया का जर्द पड़ता चेहरा आंखों के सामने रखसा था। तुम बोलते क्यों नहीं? क्या हुआ अलगाया को? वो कुछ देर उसके चेहरे पर नजरें गाड़े खड़ा रहा। उसकी खामोशी से निगम के दिल की धड़कनें मध्यम पड़ने लगीं। वो हॉस्पिटल में जिंदगी की आखिरी सांसें ले रही है। मार डाला है तुमने उसको। वो इतनी जोर से चीखा कि निगम सरासीमगी से एक कदम पीछे हट गई। उसे अपनी रगों में खून जमता हुआ महसूस हो रहा था। क्या? उसके हलक से खड़खड़ाहट बरामद हुई। जिस बच्ची ने कभी डांट नहीं सुनी, तुमने उस पर इतना बेहमाना तशद्दुद किया कि वो मौत की वादी के किनारे पहुंच गई। और अगर तुम ये समझ रही हो कि उस मासूम की जान लेने के बाद तुम जिंदा रह सकोगी, तो ये तुम्हारी भूल है। ये सब झूठ है। मैं खुद अंदर जाकर देखूंगी। तुम यकीनन मजाक कर रहे हो। उसे खुद अपनी आवाज़ बहुत खोखली लगी। हाँ, जाओ ज़रूर देखो। जिस घर को तुमने कब्रिस्तान बना डाला है, वहां अपनी फतह का जश्न मनाओ। निगम ने दीवार का सहारा ले लिया, क्योंकि बेजान टांगे जिस्म का बोझ सहारने के काबिल नहीं रही थी। आमिर ने मुझे बताया था कि तुम उसे और जैनी को भी वैश्यों की तरह पीटती हो। काश मैं उस वक्त ही समझ जाता कि तुम्हारे ज़हन में कोई गुत्थी है, कोई ऐसी नफ्सियाती उलझन है जो बाज़ औक़ात तुम्हें इंसानियत की कदरें भुला देती है और तुम्हें तशद्दुद पर उकसाती है। तुम अपने अंदर की तलखियों का हिसाब उनसे लेती हो जो कमज़ोर है, जो पलट कर तुम्हारा हाथ नहीं रोक सकते। बच्चे तो फरिश्ते होते हैं सिर्फ प्यार किए जाने के लिए, और तुम ऐसी शक्ल कल्ब हो। ओ मेरे खुदा, मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। तुम्हारी ज़ाहिरी तबोताब ने तुम्हारी हर खामी को मेरी नज़रों से ओझल कर दिया था। काश तुम्हारा ये रूप मैं पहले देख लेता तो आज अलगाया यूं बिस्तर मर्ग पर मौत की मुंतजिर न होती। इल्फाज नश्तरों की सूरत एक एक रग में प्योस तो रहे थे। उसकी ये कौन सी सूरत उसे दिखाई जा रही थी कि उसे खुद से घिन आने लगी। वो अब कभी इस दुनिया को नहीं देखना चाहती थी। उसने सख्ती से आंखें मीच लीं। तो मुझे हॉस्पिटल ले चलो, मैं उसे देखना चाहती हूँ। वो कल से बेहोश है। डॉक्टर्स के मुताबिक सर पर लगाई जाने वाली ज़रब जानलेवा साबित हो सकती हैं। वो सिर्फ चंद लम्हों के लिए होश में आई थी, और जैसे ही तुम्हारा नाम लिया गया वो चीखने लगी। खौफ से उस पर थरथरी तारी हो गई। वैसे भी अगर तुम वहां चली गई तो भैया और भाभी भी तुम्हारा गला घोंट देंगे। वो तो तुम्हारे खिलाफ FIR दर्ज करवा देना चाहते थे, लेकिन मैंने उन्हें इससे करने से रोक दिया। क्या करूं? मजबूर हूं ना। मुझे तुमसे मोहब्बत जो है। वो उसके जानिब बेयकीनी से देखने लगी। वो रुख फेरे खड़ा था। ताबिश, मुझे बचा लो, मेरा सांस बंद हो रहा है। वो बिलखते हुए जमीन पर बैठ गई। मैंने कुछ नहीं किया। मैंने उसे मारना नहीं चाहा था। मैं तो सिसकते हुए लफ्ज लरसते लबों पर दम तोड़े थे। हलक में आंसुओं के फंदे के बायस उससे बात मुकम्मल नहीं हो सकी थी। अगर तुम मुझसे किसी हमदर्दी की तवक्को कर रही हो तो मैं तुम्हें किसी खुशफहमी में नहीं रखना चाहता। अगर वो जिंदगी की बाजी हार गई तो मैं अपनी मोहब्बत के बावजूद तुम्हें फांसी के फंदे पर झूलता देखना चाहूंगा। उसका लहजा इतना बर्फीला था कि निगम को झरझरी आ गई। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो चेहरे पर हाथ रखे हिचकियों के दरमियान बोली थी। मेरी वजह से? हाँ, तुम्हारी वजह से। अगर तुम मुझे इतनी अजियत ना देते तो मैं उस पर हाथ ना उठाती। तुम्हारी बेहिसी ने मुझे मजबूर कर दिया था। अगर तुम मुझसे मोहब्बत के दो भीगे बोल कह देते तो मेरी जलती रूह यूं चिंगारियां ना उड़ाती।
وہ پھولی सांसों کے درمیان بمشکل بول رہی تھی، تمہارے دیے ہوئے نارسائی کے زخم ہی میرے بدن پر آبلے بن کر پھوٹنے ہیں، لیکن میں تم سے رحم کی بھیک نہیں مانگوں گی۔ جو انسان محبت نہ کر سکتا وہ کسی پر مہربانی کیا کرے گا؟ تم میرے خلاف FIR کٹوا کر مجھے جیل کی سلاخوں کے پیچھے دھکیل دو، وہ محبت جو میں نے تم سے کی ہے اس کی سزا تو ملنی چاہیے مجھے۔ اس کا گلا سوکھنے لگا تھا اور آواز پھٹ سی گئی تھی۔ اس نے برستی آنکھوں پر ہاتھ رکھ کر چہرہ گھٹنوں پر جھکا لیا۔ FIR تو ضرور کٹے گی اور جیل میں بھی بھجوایا جائے گا، بس ذرا تازہ ترین اطلاع کا انتظار ہے۔ جیسے ہی بچی نے آخری سانس لی یہ سب کام کر لیے جائیں گے۔ اس کے بدلے ہوئے لہجے نے نگم کو چونکا دیا۔ اس نے آنسوں سے بھیگا چہرہ اٹھا کر بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ بدستور رخ موڑے ہوئے تھا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، یہ سب بکواس ہے۔ اگر الغایا اتنی بیمار ہوتی تو تم گھر پر کیوں موجود ہوتے؟ تم بھی سب کے ساتھ ہاسپٹل میں ہوتے۔ اس کے حواس شاید اب کچھ کام کرنے لگے تھے، ورنہ اب تک یہ بات اس کے ذہن میں نہیں آئی تھی۔ میں تو اس لیے یہاں موجود ہوں تاکہ تمہیں فرار ہونے سے روک سکوں۔ اگر مجرم ہی غائب ہو جائے تو قانونی کارروائی کا کیا فائدہ؟ ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ الغایا ڈرائنگ روم کا دروازہ دھکیلتی ہوئی باہر آ گئی۔ اسے دیکھ کر نگم ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم یہاں کیوں آئی ہو؟ تمہاری حالت بہت نازک ہے، چلنا پھرنا خطرے سے خالی نہیں، چلو جا کر بستر پر لیٹ جاؤ۔ تابش بوکھلا کر جلدی جلدی اسے واپس بھیجنے کی کوشش کرنے لگا۔ میں تو بتانے آئی ہوں کہ یہ چاچی بہت گندی ہیں، وہ ناک سکوڑ کر بت کی طرح ایستادہ نگم کی طرف اشارہ کر کے بولی۔ انہوں نے مجھے بہت مارا، میرے سر میں گول مول لیمن اگ آیا ہے۔ وہ آنکھوں میں آنسو بھر کر اپنا سر ٹٹولنے لگی۔ ہم اچھی والی چاچی لے کر آئیں گے جو نہ مارے اور نہ ڈانٹے۔ تم اندر جاؤ، میں کل تمہیں چاچیوں کی منڈی لے کر جاؤں گا، وہاں سے اپنی پسند کی چاچی لے لینا۔ میں ذرا اس چاچی کو چپ کروا دوں۔ دیکھو میں نے کتنی پٹائی کی ہے، اس کی رو رو کر بیچاری کی شکل ناقابل شناخت ہو گئی ہے۔ تابش نے الغایا کو اندر دھکیل کر دروازہ بند کر دیا اور پلٹ کر تیز قدموں سے چلتا ہوا نگم کے قریب آ گیا، جو اب تک کسی مجسمے کی طرح ساکت و صامت کھڑی تھی۔ تابش کے پاس آنے پر بھی اس کی پلکوں میں جنبش نہیں ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کہ تم فرار ہو جاؤ، میں تمہیں ہتھکڑیاں پہنا دینا چاہتا ہوں۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ اور آنکھوں میں شرارت رقصہ تھی۔ اس نے جلدی سے ٹیبل سے پھولوں کے گجرے اٹھائے اور نگم کی کلائیوں میں پہنا دیے۔ اس کے وجود میں اب بھی کوئی حرکت نہیں ہوئی تھی اور آنکھیں جیسے کسی غیر مرئی نقطے پر جمی ہوئی تھیں۔ بھیا اور بھابھی تمہارے گھر تمہاری شکایت درج کروانے گئے ہیں، ہو سکتا ہے اب تک تمہیں سزا بھی سنائی جا چکی ہو۔ وہ اتنے قریب آ کر سرگوشی میں بولا تھا کہ نگم نے اس کے سلگتے سانسوں کی حدت اپنے چہرے پر محسوس کی۔ تمہیں جس جیل میں رکھا جائے گا اس کا جیلر بڑا رومان پسند ہے، اس سے بچ کر رہنا۔ تابش نے اس کا یہ ہاتھ تھام کر اپنے جھلستے ہونٹوں کا لمس دینا چاہا تھا کہ اس نے بھبک کر اپنا ہاتھ چھڑا لیا اور کلائیوں میں سے گجروں کو نوچ کر پھینک دیا۔ اس کے یوں بھڑکنے پر تابش کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ کیا ہوا؟ کیا ہتھکڑیوں کا بوجھ بہت زیادہ تھا؟ اس نے ناگواری کو چھپاتے ہوئے شگفتگی کا مظاہرہ کیا۔ مجھ جیسی قابل نفرت لڑکی کے ساتھ کوئی رشتہ جوڑ کر تم اپنی زندگی کیوں برباد کرنا چاہتے ہو؟ میں تو نفسیاتی مریض ہوں، میری شخصیت میں نفسیاتی کجیاں ہیں، مجھے تو پاگل خانے یا کسی سائیکیٹرسٹ کے کلینک میں ہونا چاہیے۔ تم جیسے نارمل صحت مند رویوں کے مالک انسانوں کو مجھ سے دور ہی رہنا چاہیے۔ وہ چہرے پر تنفر لیے بڑی درشتگی سے کہہ رہی تھی۔ وہ تو محض ایک مذاق تھا، میں تو تمہیں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ غصے میں آپے سے باہر ہو جانا بعض اوقات سنگین واقعات کو جنم دیتا ہے، اور تم اپنی شخصیت کی اس کمزوری پر قابو پانے کی کوشش کرو۔ اس آکورڈ سچویشن نے تابش پر گھبراہٹ طاری کر دی تھی۔ اب ہمارے والا معاملہ ہی لے لو، میں کل سے الغایا کو بہلا رہا ہوں کہ کہیں وہ اس واقعے کا ذکر بھابھی سے نہ کر دے۔ اکلوتی ہونے کی وجہ سے وہ بھیا اور بھابھی کی اس قدر لاڈلی ہے کہ اس سے کبھی اونچی آواز میں بات بھی نہیں کی جاتی۔ اگر وہ بھابھی سے کہہ دیتی کہ تم نے اسے مارا ہے تو انہیں بہت برا لگتا، اور پھر شاید ہماری شادی کا مسئلہ بھی کھٹائی میں پڑ جاتا۔ تم نہیں جانتی ان کے لیے الغایا ہر چیز سے زیادہ اہم ہے۔ وہ دھیمے لہجے میں بات کرتے ہوئے بگڑی ہوئی صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن نگم کے تاثرات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بدستور نفرت کی آگ ہلکورے لے رہی تھی۔ تمہیں تو نفسیاتی معالج ہونا چاہیے کہ شاندار طریقے سے تم روحانی بیماریوں کا علاج کرتے ہو، لیکن شاید خود تمہیں بھی علاج کی ضرورت ہے۔ میری بیمار روح کے سڑے ہوئے زخم تو تم نے دیکھ لیے، لیکن اپنی ذات پر دمکتے ہوئے بے حسی کے داغ یقیناً تمہاری نگاہوں میں کھٹکتے نہیں ہوں گے۔ تم نے مجھے اس طرح ذہنی ٹارچر کیا کہ میرے اعصاب جواب دے کہ میں مانتی ہوں میں تلخ تھی، لیکن میری ذات میں کڑواہٹ کا زہر تم نے گھولا ہے۔ تم مجھے ایک بے جان چیز کی طرح ٹریٹ کرتے رہے۔ تم نے مجھے مذاق کے نام پر اتنی اذیت دی کہ میری نس نس میں درد سما گیا، اور آج تم نے کیا کیا یہ بھی تمہارے لیے مذاق ہوگا، ایک بے ضرر مذاق جس کے نتیجے میں شاید میری سانسیں رک جاتی۔ لیکن تمہیں کیا، تم تو معاشرے کی اصلاح ایک نہایت لطیف اور پرمزاح طریقے سے کر رہے ہو۔ اپنا مشن جاری رکھو، شاید میرے علاوہ اور لوگ بھی تمہاری مسیحائی سے فیض یاب ہو جائیں۔
ताबिश सर झुकाए खामोशी से उसको सुन रहा था, लेकिन जैसे ही वो बात खत्म करके वापस जाने लगी, वो भागकर उसके करीब पहुंचा और उसकी कलाई पकड़कर उस जोर से झटका दिया कि निगम ने बड़ी मुश्किल से खुद को उस पर गिरने से बचाया था। तकलीफ के मारे उसके हलक से सिसकारी निकल गई। छोड़ो मुझे, तुम्हारी जुर्रत कैसी हुई कि मुझे छुओ? मेरा तुमसे कोई वास्ता नहीं। वो कसमसा कर खुद को उसकी गिरफ्त से छुड़वाने के लिए अपने बदन की पूरी कुव्वत सर्व कर रही थी, लेकिन ताबिश के मजबूत हाथ की गिरफ्त जरा सी ढीली भी नहीं पड़ी। आराम से ठहर कर मेरी बात सुनो। उसके चेहरे पर पथरीली संजीदगी फैली हुई थी। मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम इतनी आग बगोला क्यों हो रही हो। जब इंसान को हकीकत का आईना दिखाया जाता है और उसमें उसे अपनी मर्जी का अक्स नजर नहीं आता, तो वो यूं ही तिलमिला जाता है, जैसे तुम अपना बिगड़ा हुआ अक्स देखकर बदक रही हो। असल में तुमने अलगाया पर खामखा हाथ उठाकर जो गलती किया उस पर तुम बहुत शर्मिंदा हो, लेकिन अपनी खुजालत को मिटाने के लिए तुम ऊंची आवाज और दरश्त लबो लहजे का सहारा ले रही हो, यूं चीख चिल्लाकर। दरअसल तुम अपने दिल में होने वाली शोर को दबाना चाहती हो। उसकी गिरफ्त अब भी ढीली नहीं हुई थी, लेकिन निगम ने जदोजहद मौकूफ कर दी। उसकी आंखों से बेआवाज आंसू बह रहे थे। अच्छा, तुम्हें जितना भी गुस्सा करना हो मुझ पर कर लिया करना, मैं उफ तक नहीं करूंगा। मेरे सर में लेमन उगे या तरबूज, लेकिन ये सर हर दम तुम्हारी खिदमत में हाजिर रहेगा। वो फिर शौक हो रहा था। बल्कि मैं तुम्हें पाकिस्तान आर्मी में भर्ती करवा दूंगा, ताकि दुश्मन की फौजें तुम्हारे आतिश फिशा नुमा हुस्न की हत्तों से जलकर राख हो जाएं। वैसे भी तुम में एक भरपूर जंगजू की सलाहियतें मौजूद हैं। अपने भाई और भाभी को मोबाइल पर कॉल करके रोक दो कि वो मेरे घर ना जाएं, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कभी हाँ नहीं करूंगी और उन्हें ख्वामखा हदक का एहसास होगा। वो हाथ की पुर्श से आंखों को रगड़ते हुए उसकी तरफ देखने से गुरेजा थी। इकरार तो तुम कर चुकी और वो रिकॉर्ड पर मौजूद भी है। अब हाँ करो या ना, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो कुछ नहीं समझी थी। उसका इशारा न जाने किस बात की तरफ था। अलगाया के आने से पहले तुमने मेरी मोहब्बत में एक अच्छा खासा मुकाला पढ़ा था और उसका एक एक लफ्ज मेरे दिल पर नक्श है। अगर कहो तो सुना दूं। उससे याद आया कि वो रोते हुए क्या क्या बोल रही थी, तो बेख्तियार दिल की धड़कनें तेज हो गई और ताबिश से बेतरह शर्म आने लगी। मैं तुम्हारे साथ जिंदगी नहीं गुजार सकती। जिंदगी कोई मजाक नहीं होती, लेकिन तुम्हारे नज़दीक तो हर चीज़ एक मजाक है। तुम संगीन मजाक करते हो और फिर ये ख्वाहिश रखते हो कि कोई दर्द से चिल्लाए भी ना और मुस्कुराकर तुम्हें तुम्हारी उम्दा हिस्से मजाक पर दाद दे। अब माफ़ भी कर दो निगम, वो मिन्नत आमेज लहजे में बोला। चलो मैं संगीन मजाक करता हूँ और तुम संगीन तशद्दुद। हम दोनों संगीन मिलकर जिंदगी को रंगीन बना देंगे। उसने कुछ इस अंदाज से कहा था कि निगम को अपनी हंसी रोकने के लिए ज़बरदस्त जदोजहद करना पड़ी। मुझे आईना दिखाने का बहुत शुक्रिया, लेकिन काश तुम उस आईने में अपना अक्स भी देख लेते। वो बदसतूर खुरदरे लहजे में बोल रही थी। तुम्हें किसने कहा कि मैं आईना नहीं देखता? तो मैं तो 24 घंटों में से 20 घंटे आईने के सामने गुजारता हूँ। अब अल्लाह ने इतना हुस्न दे दिया कि आंखें ही नहीं भरती। मेरा हाथ छोड़ दो प्लीज, मुझे दर्द हो रहा है। उसने फिर से कलाई छुड़वाने की कोशिश की। ऐसे तो मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा जब तक तुम मुझे गारंटी ना दो कि तुम कोई गड़बड़ नहीं करोगी। तुम यहाँ से नहीं जा सकती। उसने हाथ की गिरफ्त मजीद सख्त करते हुए निगम को जरा सा अपनी तरफ खींच लिया। और अगर जल्दी तुमने हस्बे मंशा जवाब ना दिया तो मैं अपनी गिरफ्त का दायरा कार बढ़ाता चला जाऊंगा। वो बाजू फैलाते हुए उसकी तरफ झुका। उसके इरादे भांप कर वो सुर्ख पड़कर सिमटने लगी। प्लीज़ मुझे जाने दो। उसके कुर्ब की आंच से निगम के दिल की धड़कनें पिघलने लगी थी और जिस्म का सारा खून जैसे चेहरे पर सिमट आया था। जल्दी से हाँ कह दो, वरना अब मैं एक रंगीन मजाक करने लगा हूँ। ताबिश ने बाजू निगम के गिर्द लपेटते हुए उसकी आंखों में झांक कर कहा। उसकी बोलती आंखों के इशारे निगम के हवास मुख्तल कर रहे थे। हाँ ठीक है, मैं। उसने आंखें बंद करके जल्दी से कहना शुरू किया, लेकिन अटक गई। अगर तुमने मेरा हाथ ना छोड़ा तो मैं तुम्हारे हाथ पर काट खाऊंगी। उसने अचानक ही पेंतरा बदला था। तुम्हारी सोई हुई खूनख्वार जबलत फिर से जाग गई। ताबिश ने खौफजदा होने की अदाकारी करते हुए उसका हाथ छोड़ दिया। उसकी गिरफ्त से आज़ाद होते ही निगम सरपट गेट की जानिब दौड़ पड़ी। मैं निकाह के वक्त इनकार कर दूंगी, फिर तुम बाल नोचते रहना। वो एक लम्हे के लिए गेट के करीब रुकी। तुम फिक्र ना करो, मैं नीडो को साथ लेकर आऊंगा। वो खुद ही तुमसे दस्तखत करवा लेगा। ताबिश ने वहीं से हाँक लगाई। तमाम मेहमानों को रुखसत करने के बाद ताबिश रात के 2 बजे फूलों से आरास्ता और पेरास्ता उजले रूसी में दाखिल हुआ तो दुल्हन को खिड़की के पास चांद तारों में महू खड़ा देखकर उसकी आंखें फैल गईं। शायद निगम को उसके अंदर आने की खबर नहीं हुई थी। वो दबे कदमों से चलता हुआ उस अकब में पहुंचा और धीरे से उसके शानों पर हाथ रख दिए। बहुत ही बेशरम दुल्हन हो, अभी रस्में बाकी हैं और तुम इधर से उधर टहलती फिर रही हो। उसने निगम के कान में सरगोशी करते हुए आहिस्ता से अपनी जानिब मोड़ लिया। निगम उसके इस कदर करीब आने पर इस बुरी तरह से सटपटाई थी कि हया से बोझल पलके भी उठा नहीं पा रही थी। पूरा वजूद दिल बनकर धड़कने लगा।
تابش کی پرشوق والہانہ نگاہیں اس کے ایک ایک نقش کو کھوج رہی تھیں۔ آف وائٹ اینڈ پیرٹ گرین کنٹراسٹ کے لہنگے، بھاری جڑاؤ زیورات اور بیوٹیشن کے مہارت سے کیے گئے میک اپ نے اس کے حسن کو زوفشانی کو مبہوت کر دینے کی حد تک بڑھا دیا تھا۔ تابش کئی ثانیے اس کے چہرے پر سے نظریں نہیں ہٹا پایا۔ وہ اس کی کمر میں بازو حمائل کے اسے بیڈ تک لے آیا۔ چلو یہاں آرام سے بیٹھو، مشرقی دلہنوں کی طرح گردن جھکا کر وہ لہجے میں تحکم پیدا کرتے ہوئے بولا، ارے کہیں تم کھڑکی کے راستے فرار تو نہیں ہو رہی تھی؟ شکر ہے میں وقت پر پہنچ گیا، ورنہ میں تو کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتا۔ نگم خاموش بیٹھی ہونٹوں ہی ہونٹوں میں مسکاتی اس کی لنترانیوں کو سن رہی تھی۔ ہاں یاد آیا، ایک رسم ابھی باقی ہے، گود بٹھائی تو ہو ہی نہیں پائی۔ تابش میں بہت تھک گئی ہوں۔ اسے زبان کھولنا پڑی کیونکہ صبح سے اکڑے اکڑے بیٹھ کر اسے اپنے پٹھوں پر کھچاؤ محسوس ہو رہا تھا۔ اور گود بٹھائی کیسی؟ میرا تو کوئی دیور ہی نہیں ہے، اور اگر تمہاری مراد انور بھائی سے ہے تو میری گود ان کے لیے ناکافی ہوگی۔ اس نے انور بھائی کے موٹاپے کی طرف اشارہ کیا۔ ہیں؟ تابش نے آنکھیں پھیلائیں۔ کیا دلہنیں ایسی پٹر پٹر بولا کرتی ہیں جیسے تم بول رہی ہو؟ خاموشی سے بیٹھی رہو۔ تمہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے کہ گود بٹھائی کے لیے کس کا انتخاب کیا گیا ہے؟ وہ اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا۔ نگم حیران ہو رہی تھی کہ سب مہمانوں کے چلے جانے کے بعد تابش کو کیا سوچی تھی کہ گود بٹھائی کرنے چلا ہے۔ جب وہ کچھ دیر بعد نیڈو کو ساتھ لیے اندر داخل ہوا تو نگم کی آنکھیں پھیل گئیں۔ چلو بھئی آنٹی کی گود میں بیٹھ جاؤ۔ تابش کے اشارہ کرنے پر نیڈو اچھل کر بیڈ پر چڑھ گیا۔ نگم سراسیمہ ہو کر تھوڑا سا پیچھے کو کھسکی۔ خبردار، اگر تم میرے قریب آئے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اس نے تکیہ اٹھا کر نیڈو کو تنبیہ کی۔ اپنے انکل کے کندھوں پر چڑھو، انہی سے تمہارا زیادہ قریبی رشتہ ہے۔ نیڈو سہم کر بیڈ سے نیچے اتری اور تابش کی ٹانگوں سے لپٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اب تو بڑی شرافت دکھائی ہے اس نے، ورنہ پہلے تو میرا خون خشک کر رکھا تھا۔ نگم نے اس کی فرما برداری پر حیرت کا اظہار کیا تھا۔ دراصل یہ صرف غیر شادی شدہ لڑکیوں پر غر آتا ہے، شادی شدہ خواتین سے تو اس کی جان جاتی ہے۔ چلو ٹھیک ہے، اب تم باہر جاؤ، دلہن تو تم نے دیکھ ہی لی ہے، گود بٹھائی نازی کچھ اور رسمیں بھی باقی ہیں جو صرف دولہا دلہن کو ادا کرنی ہوتی ہیں۔ وہ دروازہ کھول کر نیڈو کو باہر نکالنے لگا۔ نگم اس کا اشارہ سمجھ کر اپنے آپ میں سمٹ کے دل جیسے کنپٹیوں میں دھڑکنے لگا تھا۔ اب ان رسموں سے تو آپ کو کہیں انکار نہیں؟ تابش نے اس کا ہاتھ تھام کر اپنے ہونٹوں کا نشان ثبت کرتے ہوئے بھیگے لہجے میں پوچھا تھا، اور اس شگفتہ لہجے کی کنمن پھواروں نے اس کے تن من کو پیار کی برکھا میں بھگو دیا۔ اس نے اپنے ہاتھ کو دیکھا، کسی کے نام کا ستارہ ریکھاؤں میں چمک رہا تھا۔ اس نے اپنی ہتھیلی چوم کر سرشاری سے آنکھیں موند لیں۔ رنگ میں ڈوبی ہوئی رات بہکی چال چلتی دھیرے دھیرے سلکنے لگی۔ ختم شد۔